मेरे चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करें। इंसानी तारीख की सबसे तेज रफ्तार सवारी किया हो सकती है बड़े मोटरसाइकिल, कार, जहाज या एरोप्लेन, लेकिन आज से 1400 साल कबल एक ऐसी भी सवारी मौजूद थी जिसकी रफ्तार बिजली की मानिंद थी। इस बिजली जैसी तेज रफ्तार सवारी का नाम बुरा था। वो पर बैठकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफर मिराज पर गए। बुरा की खुसूसियात क्या थी और जब नबी इस पर सवार होने लगे तो वो बेलगाम क्यों हो गया? किया करना मुमकिन है। वाक़या मिराज तारीख इंसानी का एक ऐसा हैरत अंगेज और अनोखा वाक़या है जिसकी तफसीलात पर इंसानी अक्ल हैरान रह जाती है। अगर नबिया किराम की तारीख को देखा जाए तो मालूम होता है कि अल्लाह ने अपने बरगज़ीदा रसूलों और नबियों के हाथों से मुख्तलिफ मुजज़ात ज़ाहिर किए। हर नबी को अपने हद ज़माने और इलाके के मुताबिक मुजज़ात से नवाजा गया था ताकि उनकी उम्मतों पर हक वाज़ेह हो जाए। मसलन हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की उम्मत क्योंकि जादू में कमाल रखती थी, इसलिए खालिक कायनात ने भी अपने नबी को जादू के उन कमाल उनका तोड़ करने के लिए मुजज़ात अता किए। उसी तरह हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के दूर का बड़ा चर्चा था, लिहाजा हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम कौल के मरीजों उन दिनों यहाँ तक कि मर्दों को भी जिंदा कर देने की कुदरत से फैजियाब थे। जब खातिमुल अंबिया हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस कायनात में तशरीफ लाए तो अल्लाह को मालूम था कि उम्मत मोहम्मद ये चांद पर कदम रखेगी और सितारों पर कमंदें डालेगी। लिहाजा अल्लाह ने अपने महबूब को मक्का मुअज़्ज़मा एनी टाइम एंड स्पेस के उसूलों औरों से निकल कर अपने क़रब का एजाज बख्शा जिसका गुमान भी अक्ल इंसानी में नहीं आ सकता था। तमाम नबिया किराम के मुजज़ात एक तरफ और हुजूर का मुजज़ा मिराज एक तरफ, तमाम मुजज़ात मिलकर भी उस मुजज़ा मिराज के दर्जा को नहीं पहुंच सकी। वाक़या मिराज हिजरत से 1 या 2 साल पहले पेश आया। उस वक्त हमारे प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 52 साल थी। शक का वाक़या था, लिहाजा हज़रत मालिक बिन सुनान से मरवी है कि खुद रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं नींद और बेदारी की दरमियानी कैफियत में था जब मेरे पास एक फरिश्ता आया। उसने मेरा सीना रहा, फिर मेरे दिल को निकाल कर गुस्ल दिया और उसे दोबारा अंदर रख दिया। फिर एक सवारी लाई गई जो खच्चर से छोटी और गोश दराज से बड़ी। इसका रंग सफेद था, उसे बुरा कहा जाता था। बस मुझे इस पर सवार कराया गया। रिवायत है कि हुजूर बराक पर सवार होकर बीत अल मक़दस पहुंचे तो बराक से नीचे उतरे और इसके लगाम को उस खातून के साथ बांध दिया जिसके साथ नबिया किराम ने अपनी सवारियों की लगाम बांध रखे थे। इसके बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद अक़सा में दाखिल हो गए। मस्जिद अक़सा में हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम तक पैदा होने वाले तमाम नबिया किराम आपके मुंतज़िर थे। लिहाजा हुजूर वहां तशरीफ लाए और तमाम नबियों की इमामत की और नमाज अदा की। नमाज से फारिग होने के बाद आप दोबारा बराक पर सवार होकर आसमानी सफर पर रवाना हो गए। बराक पर सवार होकर 7 आसमानों का सफर किया जहां कुछ नबी किराम से आपकी मुलाकात भी हुई। फिर हजरत जबरील अमीन ने आपको जन्नत और जहन्नम के कुछ मंजर दिखाई और फिर आप इस सफर में कायनात के आखिरी हिस्से भी बाहर सदरा अल मुंतहा तक पहुंचे। यहाँ आप अल्लाह से हम कलाम हुए। उम्मत मुहम्मदिया के लिए रोजाना 5 नमाजें फर्ज की गई। इसके सिवा तमाम गुनाहों की माफी का इम्कान बताया गया और सूरह बकरा की आखिरी 2 आयत आपको तालीम फरमाई गई जिस पर हुजूर अपने ऊपर कुछ इस हालत में पहुंचे कि रिवायत के मुताबिक अभी आपके घर की कुंडी हिल रही थी और आपके वजू का पानी अभी तक आपके जिस्म मुबारक से टपक रहा था। मिराज के इस वाक़े को अल्लाह ने इंतहाई तफसील के साथ कुरान मजीद की सूरह इसरा में बयान किया है। वो रात जिसने रातों रात अपने बंदे को मस्जिद हराम से मस्जिद अक़सा तक सैर करवाई, जिसके इर्द गिर्द हमने बरकत रखी है ताकि हम उसे अपनी कुछ निशानियां दिखाएं। बेशक वो सुनने वाला देखने वाला है। मेरा आज के इस
عظیم سفر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سواری پر سوار ہوئے تھے اسے برا کہا جاتا ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ برا کیا تھا؟ کیا یہ کوئی ایسی مخلوق تھی جو اس دنیا میں پائی جاتی ہے؟ علماء و مفسرین کے مطابق برادر اس لفظ بر سے نکلا ہے اور کس جگہ کو کہتے ہیں، لہذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سواری کے لیے جو چیز پیش کی گئی تھی وہ انتہائی سفید اور چمکدار اور روشن تھی کہ اس کا نام برات پڑ گیا۔ یہ بھی کہا گیا ہے کہ برا کو اس لیے برا کہا جاتا ہے کہ وہ یعنی بجلی کی چمک کی مانند اس کی رفتار ہے۔ روایتوں کے مطابق برا حشر سے چھوٹا اور گدھے سے بڑا تھا اور جہاں اس کی حد نگاہ پڑتی تھی وہاں اس کا قدم پڑتا تھا۔ علماء کے ذہن میں یہ سوال بھی پیدا ہوا کہ اللہ نے حضور کی سواری کے لیے برا کی انتخاب کیوں کیا جبکہ وہ اس بات پر قادر ہے کہ بغیر کسی سواری کے آپ کو سفر کے تمام مراحل طے کروا دیتا۔ لہذا فتح الباری کے مصنف حافظ ابن حجر نے اس میں لکھا ہے کہ اسرا و معراج کے سفر میں سواری کے چناؤ میں بڑی حکمت ہے۔ اللہ اس بات پر بھی قادر تھا کہ اپنے نبی کے لیے زمین کو سکیڑ دیتا لیکن اللہ نے سواری کا انتظام اس لیے کیا تھا کہ اللہ کے رسول کو ان سے تو مانوسی تھا، کیونکہ شاہ جب اپنے مقربین کو اپنے دربار میں بلاتا ہے تو اس کے لیے سواری روانہ کرتا ہے۔ کچھ علماء برا کو ایک جنتی جانور قرار دیتے ہیں جو خصوصاً معراج کی رات کو ہی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سواری کے لیے اس زمین پر آیا تھا۔ لہذا امام ترمذی نے ایک روایت نقل کی ہے کہ جبرائیل علیہ السلام نے براق کی لگام تھامی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس پر سوار ہونے کی دعوت دی تو برا حضور کو دیکھ کر کانپ اٹھا اور بے لگام ہو گیا۔ لہذا جبریل امین نے اس سے کہا کہ اللہ کی قسم رسول اللہ سے بہتر کوئی شخص اس سے پہلے اس پر سوار نہیں ہوا نہ جب تاجدار کائنات محمد صلی اللہ علیہ وسلم براق پر سوار ہوئے تو فخر مصر سے ناچنے لگا کہ آج اسے اس عظیم شخصیت کی سواری ہونے کا لازوال عزم حاصل ہو رہا ہے۔ چہرہ انسانی چہرے کی مانند ہے اور انسان کی طرح سننے اور سمجھنے کی صلاحیت بھی رکھتا ہے، لیکن قرون وسطی یعنی خصوص بنو امیہ اور بنو عباس کے دور حکومت کے مانند کاروں شاعروں اور مسئولوں نے جس طرح برا کی تصویر کشی کی ہے اس کا کوئی ثبوت قرآن و سنت یا تاریخ کے کسی بھی کتاب میں موجود نہیں ہے۔ ان پینٹنگز میں طور پر برا کو ایک ایسے مافوق الفطری گھوڑے جیسا بنایا گیا ہے جس کے سر کی جگہ ایک عورت کا چہرہ دکھایا جاتا ہے۔ ایسی کوئی دلیل اسلامی روایات سے تو نہیں ملتی اور مذاہب اور قوموں میں اس طرح کی بیویوں کی خیالی تصویر ملتی ہے اور ممکن ہو کہ آج میں مسلمانوں نے انہیں تصویروں سے متاثر ہو کر انہیں بری کر دیا جبکہ براق اٹھایا مادہ اس کے متعلق بھی کوئی مستند شواہد موجود نہیں ہے۔ واقعہ معراج اللہ کا ایک معجزہ تھا، جس طرح سے ہر معجزے کو سمجھنا اور ثابت کرنا انسانی عقل کے لیے ممکن نہیں اسی طرح سے معراج ذہن کے لیے ناممکن ہے، لیکن جدید فزکس نے گزشتہ صدیوں میں ایسا نظریہ پیش کیا ہے جو قابل غور ہے۔ آئنسٹائن سے پچھلی صدی کا سب سے بڑا سائنس مانا جاتا ہے، اس کی تھیوری آف ریلیٹیوٹی جدید سائنس کی بنیاد ہے۔ کوانٹم ٹائم میں اس تھیوری میں بتایا ہے کہ اس کائنات میں ٹائم تمام مقامات اور لوگوں کے لیے اسٹیٹ نہیں بلکہ مختلف ہوتی ہے اور یہ مقامات کے اعتبار سے بدل سکتی ہے۔ لہذا اگر کوئی شخص اس کائنات میں روشنی کی رفتار سے سفر کر پائے تو اس کے لیے ٹائم لگ جائے گا۔ اس نے ایک مثال پیش کیا کہ اگر کوئی شخص ایک ایسی سواری میں سفر کر رہا ہوں جس کی رفتار لائٹ کے برابر ہوں تو اس کے لیے وقت تھم جائے گا اور جب وہ شخص کئی سالوں بعد اس زمین پر واپس آئے گا تو یہاں کچھ سیکنڈ گزرے ہوں گے۔ وقت کے اسی فرقوں فزکس میں ٹائم ڈائلیشن کہتے ہیں۔ اس سائنسی کو سمجھنا سفر معراج اور برا کو سمجھنے کے لیے بہت ضروری ہے کیونکہ براق کی رفتار بھی
रोशनी यानी बर्फ की रफ्तार के बराबर थी। उसी वजह से इस सवाल का नाम बुरा था। लिहाजा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब इस रफ्तार से सफर मिराज करने के बाद वापस तशरीफ लाए तो वक्त बिल्कुल नहीं गुजरा था और आपने कई सालों का सफर चंद लम्हों में ही तय कर लिया था। जैसे आज 21वीं सदी की साइंस टाइम स्टेशन की शक्ल में तकसीम करती है, लेकिन आज भी इंसान स्पेस टेक्नोलॉजी में इतना आगे नहीं बढ़ा कि हर सवाल का जवाब साइंस की बुनियादों पर दे। की मिसाल के तौर पर अगर कोई शख्स लाइट के स्पीड से ट्रेवल करता है तो उसका जिस्म मसल हो जाता है और इसे ऑनलाइन एनर्जी की जरूरत होती है, जो बज़ाहिर इंसानों के लिए नामुमकिन है लेकिन अल्लाह की जात के लिए नहीं, क्योंकि वो हर चीज पर कादिर है। लिहाजा इस रात अल्लाह ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म मुबारक को इस सफर के लिए वो अजीम कुव्वत बख्शी थी। वाक़या मिराज हुजूर का एक दायमी मुजज़ा है जिसकी हक़ानियत और सच्चाई नए साइंसी इंकिशाफात के साथ वाज़ेह होती जाएगी। जैसा कि शायर ने कहा कि फैलाए हुए गोशा दामन तजस्सुस साइंस मोहम्मद का पता पूछ रही है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।